अस्सलाम वालेकुम जी। बहरहाल कुछ दिनों से जो भी सूरत हाल रही, PMLN का जो अपना कारकुन है वो डिसहार्ड हुआ, उसने रिएक्ट किया और हद से ज्यादा बोला। और उसका बोलना जो इंसान है उसका हक बनता है, क्योंकि जो जिंदा कौमें होती हैं, जिंदा जमातें होती हैं, जिंदा ग्रोह होती हैं, वो रिएक्ट करते हैं। कायदीन से गलतियां होती हैं और अंडर एस्टिमेट हो जाता है, मिसकैलकुलेशन हो जाती है। एडमिट कर लें, आगे चलें तो अच्छी बात होती है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो काम किया हुआ है ना, और जो लोगों के दिल और दिमाग में जो उनका मकाम है, वो इतनी आराम से ना खुर्चा नहीं जाएगा। अभी ये बड़े शोर मचा रहे हैं कि इलेक्शन करवा लें आज ही, तो जैसे 20 सीटों का रिजल्ट आया और ऐसे ही जो था ना पूरे पाकिस्तान से आ जाएगा। ये 20 सीटों का जो रिजल्ट है ना, उसने PMLN को एक मैसेज दिया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरीम नवाज शरीफ और दीगर जैसे शाहिद खान अब्बासी और जो दीगर बहुत बड़ी तादाद है, सबका नाम लेना दरअसल मुश्किल हो जाता है। बहुत गौर करें, आपने तरबियत की है अपने कारकुन की कि हम अगर गलत करें तो आप हमें भी रोकें। PTI की जो तरबियत है वो उसके बिल्कुल मुखालिफ है। वो कहते हैं कि इमरान खान कहता है कि मुझे नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह नबूवत से भी ऊंचा दर्जा दो, और मैं तो महात्मा हूँ, मेरी हर गलती माफ़ है, हर ख़ता माफ़ है, और जो ख़ता भी मैं करता हूँ वो ख़ता नहीं होती, वो भी सवाब का काम होता है। आपकी तरबियत बिल्कुल उल्ट है, मुआशरा बनाने वाली है। तो कड़वा घूंट पिए हैं, हुकूमत जाती है जाए, जो भी वर्स्ट कंडीशन आती है, जो मर्जी जर्नैल आ जाता है, लेकिन अपनी पार्टी की इस्लाह करें, तरबियत करें, और बस अगर ये कर ली ना तो मुआशरा सेट हो जाएगा। बहरहाल इसके ऊपर मीटिंग होनी चाहिए, बात करनी चाहिए। जो आपका कारकुन है, जो मोहब्बत करने वाला है, उससे राब्ता करें, जिस तरीके से हो सके राब्ता करें, फिर ये मामला बिल्कुल सीधे हो जाएंगे। वोट आपका इंटैक्ट है, लेकिन इलेक्शन आज हो या 1 साल के बाद हो, इलेक्शन फेयर हुआ तो मियां नवाज शरीफ बहुत बड़ी 2/3 से भी ज्यादा अक्सरियत लेके आएगा, और अगर जो ना करवा सके तो फिर मामला खराब है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जो इस वक्त में पाकिस्तान में भारी लफ्ज बोल रहा हूँ रिजेक्ट किया गया है, वो इसलिए किया गया है कि उन्होंने सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की, सबक दिया, सच बोला, हक की बात की। गुजरांवाला से स्टार्ट हुए और तारीख रकम कर दी, जर्नैलों के नाम लिए, बताया, और उनसे ये कहा, जैसे इमरान रियाज कहता है ना, सवाल करेंगे, ठीक है, जवाब देना होगा। तो आपने तो पहले सवाल किया। तो मियां साहब जब आप वहां से पलटे हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया। और दूसरी बात यह है कि 1 दफा, 2 दफा, 10 दफा, 100 दफा एक बात को आजमा लिया गया कि ये जब मुंह खोलते हैं ना तो झूठ ही बोलते हैं, और अगर ये सच भी बोलते हैं ना तो इनका जो दूसरा होता है ना, उनको पलटा देता है। वो कहता है ठीक है, यहां तक तुम्हारी बात रही, अब आगे काम ये करना है। इसलिए कि किसी भी एहसास की वैल्यू वहां पे नहीं है, वो सब्जेक्ट ही है। तो सब्जेक्ट को वो तोड़ मरोड़ लेते हैं। तो मियां साहब और मरीम नवाज शरीफ दोनों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी आती है, पार्टी को ऑर्गेनाइज करें, टिका के करें, और जो आपके मुखलिस लोग हैं, जिन लोगों ने आपके लिए टिका के फाइट की है, वो लोग नहीं जो आपकी नजरों में आ जाते हैं हफ्ते बाद, महीने बाद, वो नहीं, या MNA MPs बनने के चक्कर में, वो नहीं। वो लोग जिन्होंने अंधाधुन आपके लिए फाइट की है, वो लोग अकल और शऊर रखते हैं। वो उनको इंसान समझें, उनसे राब्ता करें, उनसे मशवरा लें, थिंक टैंक बनाएं। और अगर जो नहीं करेंगे तो अभी तक तो मैं ये देख रहा हूं कि ग्राउंड पे इतनी नाहली नलायकी है PMLN की, अगली शिकस्त भी सामने खड़ी हुई है। लेकिन अगर थोड़ी सी तब्दीली कर ली तो फतह ही फतह। और अगर जो ये समझ लिया कि अच्छा ये सोच रहे होंगे हमको यूं कर लेना चाहिए, तो बस फिर हार आपके ही पल्ले है। बहरहाल हार आपकी जो हार होती है वो पूरे मुआशरे की हार होती है। मैं ये कहता हूं कि सबसे राब्ता करें। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ना बीच में भी किसी ने मशवरा दिया, मुझे नहीं पता कि किसने दिया, लेकिन उन्होंने ये कहा कि वार्ड की सतह पे मुझे 30 बंदे या 40 बंदे चाहिए, पैगाम दिया। और उसके बाद पता नहीं किसकी जिम्मेदारी, जिसको भी जिम्मेदारी दी, भले वो मरीम नवाज शरीफ को की इंतहा कर दी।
یہ ذمہ داریاں آپ دیں اس کو جو کام کرنا جانتا، ایک بات. اور یہی وہ بنیادی طور پہ چیز ہے کہ آپ نے اس ملک کی حقیقت کو سمجھنا ہے، اور اس ملک کی حقیقت یہ ہے کہ ہمیں ناانصافی سے بچنا ہے. مشکل کام نہیں ہے، صرف آرگنائز ہونے کی بات ہے. پاکستان کی اکثریتی عوام جو ہے نا آپ کے ساتھ، کیونکہ وہ آپ کا کیا ہوا کام دیکھتے ہیں، ایمانداری. ہم نے کنگال لیا، میاں نواز شریف کی 1 روپے کی کرپشن نہیں نکال سکے، PMLN میں سے کسی کی کرپشن نہیں نکال سکے. الزامات، بے بنیاد دعوے، اور ان کے اوپر ہی وہ کیس بناتے رہے، پرسیپشن کے اوپر وہ فیصلے دیتے رہے. یعنی کہ انتہا ہے پریزیوم کے اوپر فیصلے آئے ہیں. دنیا کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوتا. مہذب جہاں جو معاشرے ہوتے ہیں اس میں ایسا کبھی نہیں ہوتا. تو بس آرگنائز ہونا ہے. ابھی دیر نہیں ہوئی، ابھی بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن سیدھا راستہ پکڑنا ہوگا، بات کرنی ہوگی، بیٹھنا ہوگا، اور ان کو عزت دینی ہوگی جن کو آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں یار بس ٹھیک ہے، ان کا فرض بنتا ہے تو یہ کرتے ہیں تو ٹھیک کرتے ہیں نا، ہم کم قربانی دے رہے ہیں. جو ایسی بات کرے نا آپ اس کو بتائیں یہ وقت نہیں رہا. اس وقت میں میرے جیسا ایک شخص جو ارشد پرویز ہے، جو اٹلی میں بیٹھا ہوا ہے، کسی کی ٹویٹ آتی ہے تو آدھے منٹ سے پہلے میں نے دیکھا تو میں نے جواب دے دیا، اور مریم نواز شریف نے دیکھا تو انہوں نے جواب دے دیا. مریم نواز شریف کی ریچ زیادہ ہے، میری ریچ کم ہے، لیکن ایک ایسا مقام بھی ہے جہاں پہ ہم دونوں کی ریچ برابر ہے. تو وہ ایک پولیٹکس کے اندر ہیں، وہ خدمت کر رہی ہیں، ہم اپنی ایک کہہ لیں کہ خدمت کر رہے ہیں، لیکن ایز اے ہابی کر رہے ہیں. بس ایک شغل بھی ہے ہمارا اور خدمت بھی ہے، یعنی کہ ہم خدمت کر رہے ہیں لیکن اس طرح کی نہیں. ہم نے الیکشن میں نہیں جانا، ہم نے اپنے جابز کرنی ہے، ہم نے اپنے کاروبار کرنے ہیں. تو اس بات کو سمجھنا ہوگا. ہم تھوڑا سا جو نا گراؤنڈ پر بھی ہوتے ہیں اور سائڈ پر بھی. اگر رابطہ نہ کیا نا بڑا نقصان ہو جائے گا. اگلا الیکشن تو گیا، جو یہ اتنا بڑا نقصان اٹھایا اس کے اندر اپنی پارٹی کو اعتماد میں لینا ہوگا، کارکن کو اعتماد میں لینا ہوگا، اور آج بھی لے لیا تو یہ الیکشن کہیں نہیں جاتا. الیکشن کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ یہاں سے کوئی الیکشن کو ادھر ادھر کر دے، لیکن جو طریقے آپ دیکھ رہے ہیں وہ نہیں ہو سکتے. دور حاضر کو، 5th جنریشن وارفیئر کو نہیں سمجھ میں آتی. مشکل نہیں ہے. اگر ایک PTI یا عمران خان کو لانچ کرنے میں دنیا کی ساری بڑی طاقتیں موجود ہیں ان کے ساتھ، اسرائیلی نیٹ ورک سے لے کے انڈین نیٹ ورک سے لے کے امریکن نیٹ ورک سے لے کے یورپی جتنا نیٹ ورک ہے وہ ان کے ساتھ موجود ہے. لیکن آپ اس بات پر یقین رکھیں، اپنی عقل پر نہیں، اللہ کی ذات پر یقین رکھیں، اور اس بات پر یقین رکھیں کہ سچ جو ان سا ہوتا ہے نا، جب کھڑا ہوتا ہے نا اپنے پیروں پہ، تو اس کے سامنے کوئی جھوٹ نہیں ٹک سکتا. لیکن بنیادی طور پہ جب پرنسپل سے ہٹ جائیں گے اور کسی کے بات کہی ہوئی، کسی کے جملے کہے ہوئے نوٹ کر کے اور یہ کہیں گے کہ اچھا یہ ہے وہ فلم کی سٹوری جو بہت چلتی ہے، اور ہم نے اس کو عزت نہیں دینی. اللہ کی بارگاہ میں ایک غریب سے غریب پاکستان کا اور ایک میاں محمد نواز شریف جس کو اللہ نے بہت عزت دی ہے، پیسے والے تو بہت ہیں، سب ایک برابر ہے. وہ ایک واحد عدالت ہے جہاں پہ سب برابر ہے. اللہ کی ذات ہے بہتر کرنے والی ہے. بس جو ہونا تھا ہو گیا، اور فوری طور پہ جو انسان آرگنائز ہوں، دیکھیں کہ کہاں پہ کس طریقے سے، کن طریقہ کار سے، کس نیٹ ورک سے آپ تھنک ٹینک بنا سکتے ہیں. اس میں بہت ساری باتیں ہو جائیں گی اور انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی. اوکے جی، اللہ حافظ.